अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानों कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानों कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है
اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानो कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानो कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है
اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے، اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے، اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानों कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानों कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है
اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے، اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے، اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानों कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानों कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है
اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر کو مہک کی یاد آتی ہے، جس کے بعد شمشیر مہک کے گھر چلا جاتا ہے اور اس کے کمرے میں جا کر مہک کی تصویریں اور اس کی چیزیں دیکھ کر روتا ہے، اور شمشیر سے کہتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم میری بیٹی کے قاتل ہو، اور مہک بھی تم سے نفرت کرتی تھی اور ہم بھی تم سے نفرت کرتے ہیں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، تم ہمارے غم میں اضافہ مت کرو، تمہاری ہی وجہ سے آج میری بیٹی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اور شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر میں اسے کیسے مار سکتا ہوں؟ مہک میری ہونے والی بیوی تھی، اسے مارنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں کہ شمشیر اپنے گھر والوں کو اگنور کرتا ہے، سب سے الگ رہتا ہے اور ہر وقت مہک کو یاد کرتا ہے، اسی کے بارے میں سوچتا ہے، اور شمشیر کی زبان پر صرف مہک کا نام ہوتا ہے۔ شمشیر کی ایسی حالت دیکھ کر شمشیر کی ماں شمشیر سے کہتی ہے کہ مہک مر چکی ہے، اب وہ واپس نہیں آنے والی، آخر تم اسے بھول کیوں نہیں جاتے؟ پھر شمشیر کہتا ہے کہ مہک میری محبت ہے، میری چاہت ہے، آخر وہ میرے دل میں بسی ہوئی ہے، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ مہک کو اپنے دل سے نکالنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کے بعد شمشیر کی بھابھی اپنی بہن سے کہتی ہے کہ بابا صاحب نے مہک کا ایکسیڈنٹ ایسے کروایا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी के आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि शमशेर को महक की याद आती है, जिसके बाद शमशेर महक के घर चला जाता है और उसके कमरे में जाकर महक की तस्वीरें और उसकी चीज़ें देखकर रोता है और शमशेर से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरी बेटी के कातिल हो और महक भी तुमसे नफरत करती थी और हम भी तुमसे नफरत करते हैं। तुम यहाँ से चले जाओ, तुम हमारे गम में इजाफा मत करो। तुम्हारी ही वजह से आज मेरी बेटी मेरे साथ नहीं है। और शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर मैं उसे कैसे मार सकता हूँ। महक मेरी होने वाली बीवी थी, उसे मारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बाद आप देखने वाले हैं कि शमशेर अपने घर वालों को इग्नोर करता है, सबसे अलग रहता है और हर वक्त महक को याद करता है, उसी के बारे में सोचता है और शमशेर की ज़ुबान पर सिर्फ महक का नाम होता है। शमशेर की ऐसी हालत देखकर शमशेर की माँ शमशेर से कहती है कि महक मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आने वाली, आखिर तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते। फिर शमशेर कहता है कि महक मेरी मोहब्बत है, मेरी चाहत है, आखिर वो मेरे दिल में बसी हुई है, मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ। महक को अपने दिल से निकालने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। इसके बाद शमशेर की भाभी अपनी बहन से कहती है कि बाबा साहब ने महक का एक्सीडेंट ऐसे करवाया कि किसी को कानों कान खबर ना हुई। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।